अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह बखैर, क्या हाल चाल। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक, और पब्लिक मुझे कहती है सोहा अफजल। मेरे साथ ये गुड मॉर्निंग पब्लिक की स्क्रीन शेयर करते हैं इस्लामाबाद से हरमीत सिंह। तो पहले उनके पास चलते हैं और उनसे इस्लामाबाद की हैपनिंग और लाहौर की हैपनिंग क्या हो रही है वो भी आपसे शेयर करेंगे। सो अस्सलाम वालेकुम हरमीत, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग सोहब। हैपनिंग तो आपको पता है कि कल से क्या खबरें चल रही हैं, और अनफॉर्चुनेटली मैं कहूँगा ऐसे खुशी की खबर भी है, लेकिन हमारे मुल्क की अगर मैं बात करूं, अपनी बात करूं, तो हम वो मुल्क हैं जब कर्जे मिलते हैं हम बड़े खुश होते हैं। और आपने देखा है कि जब किसी को आप कर्ज देते हैं तो उसके चेहरे पे बड़ी खुशी होती है, वो बड़ा शुक्रगुजार और बड़े तरले मिनते करके जब वो कर्ज ले लेता है, फिर देने में ना जब उसके पेट में मरोड़े पड़ती हैं, हमारी वही सूरत हाल है। खैर, कल पाकिस्तान को सऊदी अरब से 2 अरब डॉलर मिले, और फिर आपने देखा कि 1 अरब एशियाई तरक्याती और जो दीगर 50-50 करोड़ डॉलर के जो कर्ज हैं वो भी मिल जाएंगे, कर्ज मिल जाएंगे। और इस वक्त जो अगर मैं बात करूं, ज़र-मुबादला की बात की जाए तो 11 अरब डॉलर तक पहुंच जाएगा। ये एक पॉजिटिव खबर है, क्योंकि चाहे कर्ज मिला जैसे मिला, क्योंकि जिस किस्म के हालात थे, तो फिर अब हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं मार्केट में या दीगर जो इन्वेस्टर हैं या दीगर ऐसे मामलात, अगर हम दोस्त ममालिक की भी बात करें तो कहीं ना कहीं इनकार किया जा रहा था। ज़ाहिर बात है, जब मोहल्ले में आपको अपने सगे भी कर्ज ना दें तो फिर बहुत दोस्त जो हैं या अपने घर वाले आपसे इनकार हो, तो दोस्त फिर कहते हैं भैया घर वाले नहीं दे रहे तो हम क्यों दें। सो बहरहाल अब मामलात हो गए, बहुत अच्छी खबर है। अमिता बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। कल की हैपनिंग यही थी कि हमारे जो डिपॉजिट हमें सऊदी अरब से चाहिए था वो हमें मिल गया। और अगर आज की बात की जाए तो आपको पता है कि IMF की तरफ से आज फाइनली वो कर्ज जो है उसकी किसके हवाले से जो डिस्कशन होनी है, आज उस पर भी हमें एक फाइनल वर्डिक्ट जो है वो मिल जाएगा। ऑल्दो हाँ, ये अच्छी खबर है कि स्टेट बैंक के जो ज़खायर है ज़र मुबादला के वो 6 अरब 6.5 अरब से भी ज़्यादा हो गए, जिसके बाद मार्केट से एक अच्छी हवा आ रही है। माशी सूरत हाल जहाँ पर बेयकीनी थोड़ी ख़त्म हो रही है, वही सियासी बेयकीनी आपको पता है वो अपनी पीक पे जा रही है। मतलब अभी इलेक्शंस की अगर बात करें तो इस हवाले से तज़ब्ज़ुब बेयकीनी की सूरत हाल जूं की तू बरकरार है। उसके बाद अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की, तो आपको पता है कि उनके इलेक्शंस में पार्टिसिपेशन को लेके भी अच्छी खासी चहमगोइयाँ सियासत में की जा रही हैं। अगर हम केसेस की बात करें तो थोड़ा सा इसको भी टच कर लेते हैं कि लाहौर में खास तौर पे केसेस जो कि कासिम के अब्बा के थे वो 8 से 7 थे, जो कि अब 10 हो चुके हैं। और अगर पंजाब में ओवरऑल केसेस की बात की जाए तो दहशतगर्दी की दफात समेत मुख्तलिफ दफात में जो मुकदमा दर्ज है उनकी तादाद अब 19 से 20 हो गई है। मैं पंजाब की बात कर रही हूँ, लेकिन लाहौर में कल 3 मुकदमात में एक बार फिर से दहशतगर्दी की दफात में उनको नामजद किया गया है। बज़ाहिर देखने में रियासत की स्ट्रैटेजी जो है हरमीत, वो किसी हद तक हमें क्लियर नजर आ रही है कि वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो है वो पार्टिसिपेट कर सके इलेक्शन में। सबसे बड़ा मसला क्या है इस वक्त? 3 लड़ाइयां चल रही हैं। एक तरफ मौलाना फजल रहमान साहब के बयानात अगर आप देखें, दूसरी जानब हम लीग और पार्टी को देखें, मसला उसमें सिर्फ एक ही है। एक तरफ तो पीपल्स पार्टी और नून लीग को यह खदशा है कि निगरान सेटअप अगर आ गया तो जैसे हमने किया, यानी जिस तरह आइन और कानून पर अमल दरामद इन्होंने किया है, जैसे पंजाब असम्बली की, KP असम्बली की इलेक्शन से ये इनकारी नजर आ रहा है। और जिस तरह हम देख रहे हैं केयरटेकर हुकूमत जो कर रही है, यानी उनका काम था इलेक्शन, लेकिन इलेक्शन ना कराने के अलावा बाकी वो सारे काम कर रहे हैं। और इसी तरह मौलाना साहब को जो डर है, मैं तो ग्राउंड जो रियलिटी है वही बताऊंगा। अभी भी सानिया 9 मई के बाद भी अगर आप रियलिटी लेके आए, आप जाएं ग्राउंड में, फिर भी PTI का मुराद इसी तरह बुलंद है। और यही वजह है कि मौलाना फजल रहमान साहब का ख्याल है कि अगर इलेक्शन में हम जाएंगे तो शायद KPK से वो सीट्स हमें ना मिले जिसकी हम तवक्कुह करें। तो बहुत सारी मुख्तलिफ जंगें जो हैं वो चल रही हैं, लेकिन बहरहाल अब देखना यह है कि अगस्त का जो तारीख दी गई है, और आपने दुरुस्त फरमाया कि कासिम के अब्बा को मुख्तलिफ मुकदमात में फंस है, और आने वाले जो दिन है वो जिस तरह चीज़ें हमारे सामने आ रही है तो उसके मुताबिक के मुकदमात इंतहाई सख्त के हैं। और आपने कल वज़ीर दाखिला साहब का जो बयान था वो भी देखा था टेलीविजन पे कि बहुत सारी चीज़ें एविडेंस ऐसी हमारे पास हैं जिसके बाद जो मास्टर माइंड है वो कासिम के अब्बा हैं, और उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। तो इस किस्म की खबरें भी आ रही हैं, अब देखना ये है। और शायद यही वजह है कि इंतजार भी नून लीग के जो नवाज शरीफ साहब हैं वो भी इसी का इंतजार करें पाकिस्तान आने का, कि जब खान साहब एक साइड पे हो जाएंगे तब वो पाकिस्तान आएंगे। ये खबरें भी आ रही हैं। और आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इस तमाम तर सूरत हाल में पाक फौज का जो बयान, जो कि बारहा उन्होंने एड किया है मुख्तलिफ सियासी जमातों समेत अवाम को भी, कि जो भी मास्टर माइंड थे इस तमाम तर वाक़े के, उनको किसी तौर पर भी रियायत नहीं मिलेगी। और उसके बाद वाक़यात और देखने में ये आ रहा है कि
کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ 20 کیسز اوورال پنجاب میں اور 9 سے 10 جو ہیں جو کہ لاہور میں ہو چکے ہیں. تو اس کے بعد صورتحال کافی حد تک ریاست کی اسٹریٹجی ایٹ لیسٹ حکمت عملی جو ہے وہ ہمیں کلیئر نظر آ رہی ہے بہت حد تک کہ کس طرح سے اب ان کو اس تمام تر کیسز کے بعد الیکشنز کی جانب نہ جانے سے روکا جا سکے. خیر یہ صورتحال ہے, اس کو پولیٹیکل سینیریو میں ڈیٹیل میں ہم ضرور ڈسکس کریں گے. لاہور کی خبر ہے جو کہ یقیناً افسوسناک ہے, جو کہ پروگرام میں آغاز میں آپ سے شیئر کرنی ہے, جو کہ ہم اپنے پروگرام میں لاہور, اسلام آباد ہر جگہ ہونے والی ہیپننگ شیئر کرتے ہیں, لیکن کچھ امیڈیٹ خبریں بھی آ جاتی ہیں پروگرام اور دن کے آغاز میں جو کہ شیئر کرنا آپ سے ضروری ہوتی ہے نیوز کی فارم میں. خاص طور پر اگر لاہور میں اس واقعے کی بات کی جائے تو آج صبح یہ واقعہ پیش آیا ہے, آتش زدگی کا یہ واقعہ ہے اور اندرون شہر کا یہ واقعہ ہے جہاں پر ہرمیت 10 افراد ابھی تک کہا جا رہا ہے خاندان کے جو کہ جھلس کر جاں بحق ہو گئے ہیں, اور یہ تعداد اب مزید بڑھتی دکھا رہی ہے. لاہور میں آتش زدگی کا یہ واقعہ ہوا ہے, ایک ہی خاندان کے 10 افراد جو ہیں وہ اب لقمہ اجل بنے ہیں. اور اگر بات کی جائے ابھی انیشیل جو انفارمیشن آ رہی ہے اس کے مطابق جو ریفریجریٹر ہوتا ہے یا فریج کے اوپر جو اسٹیپلائزر لگا ہوتا ہے اس اسٹیپلائزر میں آگ لگی, آگ بھڑکی وہاں سے اور گریجولی آہستہ آہستہ, جو کہ ہرمیت آپ جانتے ہیں کہ یا بندہ رات کو سویا ہو یا صبح کا ٹائم اس طرح کا ہوتا ہے کہ گھر میں سارے سو رہے ہوتے ہیں, ایسا کوئی اس طرح کی ہیپننگ خدا نہ خواستہ ہو بھی جائے تو شاید آپ کو نہیں پتہ لگتا انٹل اور انلیس ڈیمیج بہت زیادہ ہو جائے. تو یہی صورتحال اس خاندان کے ساتھ بھی ہوئی. اور آپ نے درست فرمایا کہ صبح کے وقت اگر اس قسم کی خبر آ جائے اور ہماری کوشش ہوتی کہ اچھی خبریں, لیکن کہیں نہ کہیں ایسی خبریں اب ایسے حادثات اگر آتے ہیں تو پھر یقیناً وہ صبح بھی کہیں نہ کہیں دکھی ہو جاتی ہے. اور آپ دیکھیں کہ 10 جانوں کا جانا یہ بہت بڑا, میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا نقصان ہے چاہے اس فیملی کے لیے. اور آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ ایک وقت ہوتا ہے, پیک وقت ٹائم ہوتا ہے جب آپ سوئے ہوتے ہیں, گہری نیند میں ہوتے ہیں اور آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ ہونے والا کس قسم کا واقعہ ہونے والا ہے جس میں بہت ساری جانیں جا سکتی ہے. لیکن یہ واقعہ, اس واقعے کی جیسے خبر آئی ہے تو یقیناً بہت ہی افسوسناک ہے. اور حمید یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس خاندان کے مزید افراد جو ہیں وہ بھی ابھی کیجویلٹیز جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں. خیر اس خاندان کو اللہ پاک صبر جمیل عطا فرمائے, اور آپ اس چیز کا خیال ضرور رکھیں کہ شارٹ سرکٹ کے باعث چونکہ یہ آگ لگی تو گھر کے تمام سوئچز کو, خاص طور پہ آج کل جو کہ بجلی اور لوڈ شیڈنگ کا آپ کو پتہ ہے کہ رجحان کافی زیادہ ہے, تو آپ اس لحاظ سے ضرور دیکھیں اپنے گھر کے تمام چیزوں کو چیک کر ہی سوئیں اور صبح اٹھ کر بھی اس بات کا خاص طور پر خیال رکھیں کیونکہ احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے. ہم نے ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام جسے ہم کہتے ہیں گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو ایک بار پھر سے آپ کو گڈ مارننگ پبلک کے پلیٹ فارم سے گڈ مارننگ. ہوپ فلی کہ آپ کی مارننگ اچھی ہوگی, لیکن اس کو مزید اچھا بنانے کے لیے وی ہیو سم ڈوزز جو ہم نے آپ سے شیئر کرنے ہوتے ہیں وچ از کالڈ ڈیلی ڈوز آف دا پروگرام. سو لیٹس اسٹارٹ گڈ مارننگ پبلک میں آج کا ڈیلی ڈوز. تو ڈیلی ڈوز میں پہلی خبر ہم نے دینی ہے ہابی کو لے کے. مطلب بچپن میں یہ سوال ہرمیت ہم سے سب سے زیادہ پوچھا جاتا تھا کہ آپ کی فیوریٹ ہابی کیا ہے. کوئی کلیکشن کرتا تھا وہ مختلف سکوں کی, کوئی ٹکٹس کی, کوئی ربڑس کی, کوئی پینسلس کی. جناب ہی از ون آف دوز. آپ اس بات کا اندازہ کر لیں کہ یہ وہ بندہ ہے جس کے پاس ہرمیت اس وقت پوری دنیا میں اکٹھی کی گئی پینسلس کی تعداد ہے 70,000 سے بھی زائد. مطلب مجھے یاد ہے بچپن میں مجھے بہت شوق تھا مختلف طرح کی پینسلز اکٹھی کرنے کا, یا کلر پینسلز جو نہیں ہوتی, یہ میرا فیوریٹ مطلب کام تھا جو میں کرتی ہوتی تھی. لیکن اب جناب یہ جو ہے اب گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں خیر ان کا نام تو ابھی تک درج نہیں ہوا, لیکن تیاری پوری ہے. یہ خبر دینے کا ہرمیت مقصد یہ بھی ہے کہ آپ کسی کام کا ریکارڈ بنانے کے لیے جب کوشش کرتے ہیں نا تو آپ کو ایک لمبا عرصہ محنت کرنی پڑتی ہے, پھر جا کے ریکارڈ بنتے ہیں. لیکن آپ ان کی کلیکشن چیک کریں ہرمیت. اور آپ نے درست فرمایا کہ ویسے بچپن میں اگر ہم بات کریں تو بہت سارے مختلف ایسے مشغلے ہوتے ہیں جس میں آپ زیادہ مصروف ہوتے ہیں اور آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ یہ چیز میرے پاس زیادہ ہو. تو پینسل کی اگر بات کریں تو بچپن سے پاجی نے جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں تو انہوں نے شروعات کی. اور آپ دیکھیں کہ اتنا عرصہ گزرا, بہت سارے مختلف رنگ برنگی جو پینسلز ہیں انہوں نے جمع کی اور آخر کار کہیں نہ کہیں اب نام جو ہے قریب ہے نامزد ہونے کے لیے. لیکن بہرحال ہم نے دیکھا ہے ابھی بھی بہت سارے لوگ, آپ کو یاد ہے کہ میں میت اور ہرمیت کی جب شوٹ کر رہا تھا لاہور میں, مجھے تو ایک بہت تاریخی علاقے ہیں وہاں پہ لاہور میں گلیوں میں, تو وہاں پہ ایک نوجوان مجھے ملا اور اس کے پاس بہت ہی پرانے ہیں, یعنی جس نے بھی تخت لاہور پر حکومت کی ان کے وہ سکے ان کے پاس تھے. ان کا شوق تھا کہ میں جب بھی آتا ہوں مجھے کوئی نہ کوئی سکہ یہاں سے مل جاتا ہے اور میرا یہ مشغلہ ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ بھائی پاجی نے پینسلیں جمع کی اور آج وہ قریب ہیں ریکارڈ بنانے کے.
मतलब हर ब्रांड की, हर टाइप की, हर कलर की, और हर आप मतलब देखिए मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है देखने में ना, मतलब अब हम बड़े हो गए हैं, पेंसिल से यूजली हम इतना काम करते नहीं है, लेकिन ये अट्रैक्शन, ये जिंदगी में रंग अच्छे लगते हैं, पेंसिल्स के थ्रू हो, कलर्स के थ्रू हो, या की है एग्जैक्टली। तो निकले ज़रा ब्लैक एंड वाइट दौर से, रंग भरे अपनी ज़िंदगी में, हम आगे बढ़ते हैं। कुछ रंगों की अगर हम बात कर ही रहे हैं तो इसे अगली खबर से कनेक्ट कर लेते हैं कि ख़ासतौर पे वो लोग जो बीमार हैं और ख़ास तौर पे वो लोग जो कैद हैं, मतलब एक हस्पतालों में और एक जेलों में, वो दो जगह ऐसी हैं जहाँ पर आप लोगों को देखते हैं कि वो ज़िंदगी से अच्छे खासे मायूस होते हैं। लेकिन फ्रांस में ये एक इनिशिएटिव लिया गया जो कि मुझे खबर सुन के बहुत खुशी है कि कितनी ज़्यादा अशद ज़रूरत है इस चीज़ की हमारे मुआशरे में इस वक्त, कि फ्रांस में कैदियों के लिए म्यूज़िक वर्कशॉप का अहतमाम किया गया। मतलब जहाँ पे अगर कोई कैद है तो ऑब्वियसली अगर किसी को किसी चीज़ की सज़ा मिल रही है, किसी जुर्म की सज़ा मिल रही है, तो हरमीत ऑब्वियसली बहुत सारे, बल्कि मैक्सिमम लोग वो होते हैं जो रिग्रेट भी करते हैं इस चीज़ पे और नादिम भी होते हैं और दोबारा वो जुर्म नहीं करना चाहते। लेकिन ज़िंदगी से मायूस कैद में आपको अगर ये म्यूज़िक की वर्कशॉप्स मिल जाए, म्यूज़िक आपको पता है वैसे बड़ा सूदिंग होता है, कहा जाता है कि रूह की ग़िज़ा होता है, तो आप एक ना अच्छा थोड़ा सा फील करते हैं। तो कैदियों के लिए एक ज़बरदस्ती वर्कशॉप्स और कैदियों ने बहुत, मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। सोहा, आप को अल्लाह ना करे कि आप गुजारें जेल में 2 रातें थाने में। मैंने कॉलेज के ज़माने में बड़ा स्टूडेंट और इस मामले में बड़ा एक्टिव था, तो मैंने गुजारी हैं वैसे। और जैसे हॉर्न बजता या बाहर गाड़ियां चलती तो यकीन माने हम इसी इंतज़ार में होते कब इस कैद खाने से हम बाहर निकलेंगे। बहुत मुश्किल होता है वहाँ पे ज़िंदगी गुजारना। और फिर हमारे जितने भी जेल खाने हैं, जितने भी हमारे थाने, वहाँ पे रवैये हमारे बड़े अजीब किस्म के हैं। और फिर इसी तरह हम बाहर की बात करें तो इसमें कोई शक नहीं, चाहे हॉस्पिटल हो जब आप ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला हों, या कहीं ना कहीं आप बीमार हो और आपको हल्की फुल्की मौसीकी का तड़का अगर लगता है वहाँ पे, तो कहीं ना कहीं आप बहुत आपको याद है कोरोना में ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ आई हॉस्पिटल्स की, डांस करने की, रक्स करने की, म्यूज़िक बजाने की। और इसी तरह अगर कैदियों की बात की जाए तो यकीनन कहीं ना कहीं वो भी इस इंतज़ार में होते हैं जो उन्होंने गुनाह उन्होंने किया है उसकी सज़ा तो मिल रही है, लेकिन उनकी ज़िंदगी जो अंदर गुजर रही है इसी उम्मीद के साथ कि एक दिन वो बाहर जाएंगे और फिर उसी तरह खुल के ज़िंदगी गुजारेंगे। सो मेरे ख्याल में मौसीकी का तड़का अगर हो तो कुछ लम्हे, कुछ घंटे खूबसूरत गुजर जाते हैं। उम्मीद की किरण जो है, और ख़ासतौर पे अगर वर्कशॉप्स की हम बात करें तो इसका मकसद उम्मीद ये भी था कि जो मौसीकी के शौकीन है एक तो वो सुन ले, जिनको मौसीकी का शौक है वो सीख भी ले। तो ये बाकायदा वर्कशॉप थी जिसमें कैदियों को ये चांस भी मिला कि वो ट्रेनिंग भी ले और इस फिर फन को एंजॉय करें। और दो अगली खबर पर चलते हैं, स्विच करते हैं अगली खबर। ट्रेंड्स आजकल बहुत चलते हैं और उम्मीद और ट्रेंड आजकल शुरू होता है सिर्फ टिकटॉक से, क्योंकि अगर हम टिकटॉक पे इस ट्रेंड की बात करें, ओ माय गॉड, कल से मैं जब स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन कर रही हूँ तो सिर्फ यही ट्रेंड चल रहा है। और ट्रेंड क्या है? बेड रूटिंग, यानी बेड रूट के नाम से ये हैशटैग बेड रूट चल रहा है। इसका मकसद ये है कि आप खाते हैं तो बेड पे, आप सोते हैं तो बेड पे, आप पढ़ते हैं तो बेड पे, आपने गेम्स करनी है तो बेड पे, आप मोबाइल यूज़ करें तो बेड पे। मतलब आजकल हमारी ज़िंदगी बेड पे ही गुजरती है। अगर हम काम से फ्री हो तो बेड से उतर कर हम कुछ और करना मुनासिब नहीं समझते। मैं तो कहता हूँ सोहा, वैसे आपने जब स्क्रॉल किया हो तब भी आप बेड पे ही होती। जाहिर बात है हमारी कोशिश होती है ऐसी चीज़ें रिलैक्स होने के लिए, चिल होने के लिए जाते हुए हम कोशिश करते कि वीडियोज़ देख लें मुख्तलिफ किस्म की। लेकिन जिंदगी बड़ी तेजी से गुजर रही है। अगर आप अंदाजा लगा लें, न्यू जनरेशन की हमेशा हम बात करते हैं, बहुत सारी चीजें काफी बदली हमें नजर आती हैं, चाहे वो रवैयों की बात करें या उठने बैठने की बात करें या जिंदगी के उस ढंग की बात करें जो कभी लोग जिया करते थे। लेकिन मेरे ख्याल में जो टाइम आपको अभी है जिंदगी में वो बहुत खूबसूरत टाइम है और बेड के लिए भी टाइम है, क्योंकि फिर जब आप 60 में 50 में पहुंच जाते हैं तो फिर कहीं ना कहीं जब आपके पाँव आगरे की तरफ हो तो फिर कहीं ना कहीं बेड पे जाना पड़ता है। डॉक्टर इस हवाले से कहते हैं कि रेस्ट करें, कोई मसला नहीं, स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन भी करें, सोशल मीडिया भी यूज करें, लेकिन नौजवानों के लिए ये एक बहुत बड़ी ऐसी चीज है जिसको सही करने में महीनों लग जाएंगे। तो जनाब थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा वर्कआउट अपनी जिंदगी में जरूर शामिल करें। हरमीत की तरह सुबह उठ के जाएं, वर्कआउट करें और उसके बाद अपने दिन का आगाज करें। नहीं तो कोई ना कोई एक्टिविटी सारा दिन में जरूर करें। बेड पे पड़े रहे प्लीज़, और सुबह सुबह उठे और हमारा शो देखें। खैर हमने एक ब्रेक लेनी है और क्विक सी ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे। यू जस्ट कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। माशी सूरत हाल अगर पाकिस्तान की कुछ बेहतर हो रही है क्योंकि हमें कर्जा जात मिल गए हैं और IMF के बाद हमें कल के डिपॉजिट के बाद भी हम काफ़ी पॉजिटिव साइन मार्केट में ऑल्दो देख रहे हैं, लेकिन सियासी सूरत हाल जूं की तूं है, बल्कि वो ख़राब से ख़राब और गैर यकीनी होती चली जा रही है। PDM में मौलाना साहब अच्छे खासे नाराज़ हैं। वो कहते हैं कुछ नहीं तो बता ही देते कि आप लोग दुबई में थे, चलो वो तो भी नाराज़ है। लेकिन अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात की जाए तो उनका भी एक मौक़िफ़ या आप यूँ कहीं तजवीज़ सामने आ गई। वो ये कहते हैं कि 8 अगस्त को तमाम असम्बलियाँ तहलील करने की तजवीज़ हम देते हैं। तो PDM में क्या हो रहा है, रियासत की क्या एक हम रट है जिसके बारे में बात कर लेते हैं। सरवर भाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, उनको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस मॉर्निंग। सर क्या देखते हैं इलेक्शंस के बारे में, अभी भी गैर यकीनी की सूरत हाल है, इसके अलावा कोई वे आउट हमारे पास है नहीं, और ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तजवीज़ है असम्बलियाँ तहलील करने की, इसे आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की तारीख हमें बताती है कि इलेक्शन तो कभी हमारे यहाँ नहीं होते अगर जो हल्के हैं जिनको अपने पसंद की उम्मीदवार जो जमातों को जिताना होता है, अगर उनको यकीन हो कि इलेक्शन जो है वो उनकी जो ज़ियाउल हक ने एक जुमला इस्तेमाल किया था पॉजिटिव रिजल्ट्स का, तो जब तक पॉजिटिव रिजल्ट्स की गारंटी नहीं होगी ना असम्बलियाँ तहलील होंगी ना इलेक्शंस होंगे पाकिस्तान में। ठीक, माजी में भी यही होता रहा है। 2000 सरवर साहब एक और चीज़ आपसे जानना चाहेंगे कि एक तरफ तो मौलाना साहब जो हैं वो भी बड़े नाराज नजर आते हैं, और कल आपने देखा कि अता तरड़ साहब ने बयान भी दिया कि जब आप थाईलैंड गए थे, जो काफी वायरल भी हुआ था, वो जब वो गए थे थाईलैंड, तो हमने तो उस पर कोई बात ही नहीं की है, आप क्यों ऐसी गिले शिकवे करते जब हम दुबई में मिलते हैं? तो सर ये जो मामला है, आपको क्या लगता है कि ये सिर्फ वैसे दिखावे के लिए एक दूसरे पे इल्जामात हैं, अंदर से ये लोग मिले हुए हैं सर? नहीं, मेरा ख्याल है कि जो अंदर से मिले हुए थे, अब चूंकि असम्बलियों की मुद्दत ख़त्म होने को है, तो जाहिर है जो अगर इलेक्शन होते हैं और तो जाहिर है उसमें जो धांधली का प्रोग्राम नज़र आ रहा है बज़ाहिर, क्योंकि अभी तक आप देखें जो 22 जुलाई को जुलाई 22 को इलेक्शन हुए, ज़मीनी इंतखाबात हुए, उसमें किस तरह की धांधली की गई, और उसके बाद फिर जो भी लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हो या कोई बाई इलेक्शन हो उनमें जो धांधली हुई, इस्लामाबाद के लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन एंड चंद दिन पहले जो है वो पोस्टपोन कर दिए गए, अभी तक कुछ नहीं पता वो कब होंगे, पंजाब के इंतखाबात नहीं हो पा रहे। तो कहने की बात ये है कि बुनियादी तौर पर जो आइंदा का सेटअप है, चूंकि इलेक्शन जो है वो नज़र आ रहे हैं कि वो धांधली ज़्यादा होंगे, तो उसमें जो बंदर बांट है कि किसको क्या मिलेगा, अभी कल भी मैं सुन रहा था कुछ एंकर पर्सन और जो माहिरीन है वो कह रहे हैं कि मामला है कि कौन सा सूबा किसको देना है, सेंटर किसको देना है, तो इलेक्शन तो नहीं है। अगर मैच जो है वो फिक्स्ड हो जाए, पहले से तय हो जाए किसने हारना है, किसने जीतना है, किसने कैच नहीं पकड़ना, तो फिर कौन वोट डालने जाएगा? और मैं समझता हूँ जानबूझ के ये माहौल पैदा किया जा रहा है ताकि अवाम को हो कि इन्होंने तो अपनी मर्जी के नतीजे निकालने हैं। पॉजिटिव सर ये जो बात आप कर रहे हैं, यही बात मेरे कैमरामैन ने मुझे उस दिन बताया कि क्यों गर्मियों में हम लाइनों में खड़े रहें, बरादरी में नाराजगी भी बढ़ जाती है। वैसे सबसे पहले तो बंदरबांट हो चुकी कि फलाने सदर बनना, अब ये ख्वाहिशें बहुत बड़ी है सर, किसी ने 4 दफा वज़ीर आज़म बनना है, किसी ने सदर बनना है दोबारा। तो आपसे जानना चाहेंगे सर कि एक तो शेरवानियां जो भी तैयार हो रही है, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे कि क्या अगर निगरान सेटअप की जो बात हो रही है, क्या इनको खदशा है कि वो इसी तरह पक्के हो जाएंगे जिस तरह हम KPK में और पंजाब में देख रहे हैं? देखिए, बहुत मैं बार बार यही कह रहा हूँ कि 1988, 90, 93 और फिर 97 में इंतखाबात हुए। जो पहले 3 इंतखाबात थे उनमें चूंकि बहुत ज़्यादा जीतने वाले का जो मार्जिन बहुत कम था, तो उनको चलने दिया गया या फिर उनको ख़त्म कर दिया गया, इलेक्शन हो गया वक्त पर, क्योंकि पता था जिसको निकाला गया है उसको दोबारा नहीं आने देना, और ये एक बारी बारी जो है ना वो चलता रहा। फिर 2002, 2008, 13 और 18 में भी हुआ, क्योंकि मार्जिन जो था जीतने का वो इतना ज़्यादा नहीं था, मैनिपुलेट किया जा सकता था, तो होते रहे इलेक्शन। लेकिन जुलाई 22 के बाद ये बात वाज़ेह होगी कि जो एक पार्टी है उसकी पॉपुलैरिटी इस कदर ज़्यादा है कि अगर धांधली भी की जाए तो जीता नहीं जा सकता, अपने पसंद के नताइज नहीं दिए जा सकते। तो अभी भी यही बात है, बुनियादी बात यही है कि जो PTI है उसको किस तरह बांधा जाए और फिर उनको दंगल में निकाला जाए, लेके आया जाए, तो वो इनको समझ नहीं आ रही करना क्या है।
اور میرا نہیں خیال کہ جو لوگ ان کو پیسے دے رہے ہیں وہ یہ چاہیں گے کہ پاکستان میں بے امنی ہو، کیونکہ ایک غصہ قوم کے اندر پایا جا رہا ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، لوگ اپنے بچوں کو اسکولوں سے اٹھا رہے ہیں، جو بچے، اور جو فوڈ سیکیورٹی کا بہت بڑا ایشو ہے پاکستان کے اندر، اور غربت بڑھتی جا رہی ہے. مطلب یہ وہ فگرز ہیں جو گورنمنٹ خود دے رہی ہے. تو ہمیں 2050 یا 2075 کا جو بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان دنیا کی 7ویں بڑی اکانومی بن جائے گی، یہ سارے سہانے خواب ہیں جو دکھا کر یہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سیدھی بات ہے، الیکشن کروائیں صاف اور شفاف. تھوڑا سا اس چیز کو بھی ایڈریس کیجئے گا کہ الیکشنز میں آپ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو کہاں پہ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ سر کل 3 اور ایسے مقدمات جن میں دہشت گردی کی دفعات شامل کر کے ان کو نامزد کیا گیا ہے. اب لاہور میں یہ تعداد 10 ہو گئی ہے اور سر پنجاب میں یہ تعداد 20 ہو گئی ہے. مطلب اتنے، اور اب دیکھیں ہمارا ایک بڑا کلیئر سٹانس پاک فاج کا بھی ہے اس حوالے سے کہ بھی کوئی رعایت ماسٹر مائنڈز کو لے کر نہیں برتی جائے گی. تو یہ ابھی فی الحال سلپنگ موڈ پہ چیزیں چل رہی ہیں، لیکن یہ جو مقدمات ہیں ان کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ کس چیز کی، ریاست کی کس چیز کو انڈیکیٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیے جس طرح کے مقدمات ہیں، جتنی بڑی تعداد میں مقدمات ہیں، تو عمران خان صاحب کو تو کوئی اگر اولمپک میڈل ہوتا ہے اس چیز کے اوپر تو ان کو گولڈ میڈل ملنا چاہیے تھا، یا اس حکومت کو گولڈ میڈل ملنا چاہیے تھا. ڈائمنڈ میڈل کس ڈٹائی کے ساتھ ایک جو پی ٹی آئی کے لیڈر ہیں ان کے اوپر درجنوں کی تعداد میں، اور خان صاحب پر جو ہیں وہ 100 سے زیادہ مقدمات ہیں. مطلب دنیا بھر کے آپ دیکھ لیں، یا انگریزوں کے جو کالونیل دور تھا اس میں دیکھیں تو گاندھی کے خلاف اس طرح کا سلوک نہیں کیا گیا تھا. جو لوگ جیلوں میں جاتے تھے ان کے ساتھ یہ سلوک نہیں ہوتا تھا جو آج ہو رہا ہے. تو یہ ہم تو بات کرتے ہیں کہ ہم تو آزاد ہیں. تو اگر ہم آزاد ہیں تو آزاد کون ہے؟ ریاست آزاد ہے یا شہری آزاد ہیں، یا جو ہمارا سماجی کانٹریکٹ ہے وہ انٹیکٹ بھی ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ ریاست کی طرف سے تو ہمیں روزانہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ جو ہم نے سماجی معاہدہ کیا تھا، جو پاکستان کے آئین میں لکھا ہے کہ جو حکمرانی ہے وہ اللہ کی ہے، اور اللہ کی حکمرانی کو الیکٹڈ نمائندے جو ہیں وہ کریں گے، ریپرزینٹ کریں گے. ٹھیک ہے سر صاحب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. اور آپ نے جو بھی باتیں کی اس میں ایک چیز واضح طور پر نظر آ رہی ہے ہمیں کہ الیکشنز کی نہیں، حال بتہ دھاندلی کی تیاری کی جا رہی ہے. لیکن اگر ریاست کی رٹ کی بات کی جائے تو ریاست کی حکمت عملی اس لحاظ سے بالکل کلیئر نظر آ رہی ہے کہ الیکشنز کرائے جائیں تو کب کرائے جائیں، اور پھر کون الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کرے اور کون نہ کرے. ہم نے ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے. یو جسٹ کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ویسے اس سیگمنٹ کو ہم اپریسیشن سیگمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ اس لیے بیکاز وہ تمام لوگ، وہ تمام ادارے جو بچوں کی تعلیم کے لیے مفت اور لازمی تعلیم جو ہے وہ ہر بچے کا، خواہ وہ کسی بھی ریاست میں ہو، کسی بھی ملک سے اس کا تعلق ہو، دنیا میں بسنے والے تمام بچے، خواہ وہ لڑکیاں ہوں لڑکے، ان کی تعلیم ان کا بنیادی حق ہے. مفت اور لازمی تعلیم کے لیے جو ادارے کام کر رہے ہیں انہیں اپریشیٹ کرنا اور آپ تک پہنچانا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ 2 طرح کے لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، ایک وہ جو کہ اس چیز کے مستحق ہوتے ہیں کہ اگر وہ اپنی افورڈیبلٹی کی وجہ سے تعلیم بچوں کی حاصل نہیں کر پا رہے یا بچوں کو تعلیم نہیں دے پا رہے، تو اس حوالے سے کون سے ایسے ادارے ہیں جو کام کریں جہاں پر جا کر آپ اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے کچھ اقدامات کر سکتے ہیں. دوسرے وہ جو بڑی تعداد میں ڈونیٹ کرتے ہیں، بڑی تعداد میں مخیر حضرات جو کہ اس کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. دے نیڈ دوز ایریاز اور دوز آرگنائزیشنز جہاں پر وہ کریڈیبلٹی، ریلائبلٹی کو دیکھ کے اپنا ڈونیشن دے سکے اور اس چیز کو میک شور کر سکے کہ مستحق افراد تک یہ چیزیں پہنچ رہی ہیں. تو آج آپ کی ملاقات کریں گے ملین اسمائلز فاؤنڈیشن سے، جو کہ بچوں کے اچھے مستقبل، ان کی مسکراہٹ اور ان کے روشن مستقبل کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں. 4000 سے زائد طلبہ اور طالبات کی تعلیم کے لیے دن رات کوشاں ہیں. اور ان کے جو چیئرمین ہیں، بلکہ اگر ہم پروجیکٹ مینیجر موجود ہیں اسلام آباد میں ہرمیت کے ساتھ، تو ہرمیت اوور ٹو یو، آپ سے آغاز کرتے ہیں. آپ نے درست فرمایا، بڑا یہ مشکل کام بھی ہے، بڑا کٹھن کام بھی ہے ایک ایسی جگہ میں جہاں پہ بہت سارے مسائل ہوں، لیکن پھر بھی ان مسائل سے جوجھتے ان بچوں کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنا ہو یا ان کو ایجوکیٹ کرانا ہو، اور یہ ٹاسک اتنی چھوٹی عمر میں اپنے کندھوں پر لینا ہو، میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی بات ہے. تو فواد اسلم ہمارے ساتھ ہیں، پروجیکٹ مینیجر ہیں. اور فواد بہت شکریہ آپ کا. آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یہ جو ملین اسمائلز ہے اس پروجیکٹ کا کیسے یہ عمل میں آیا، اور پھر اس وقت کشمیر کے علاوہ آپ کون کون سی جگہوں میں کام کر رہے ہیں اور کتنے لوگ اس کے ساتھ منسلک ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ارمیت بھائی، آپ نے مجھے اس پروگرام میں مدعو کیا. ملین اسمائلز فاؤنڈیشن بیسیکلی اس موٹیو کے ساتھ چل رہی ہے کہ جو انڈر پریویلیجڈ
एरियाज़ में लोग हैं उनके चेहरों पे एक कोशिश के साथ, एक कावश के साथ मुस्कुराहटें बखेरी जाएं। तो 2019 में CEO मिलियन स्माइल फाउंडेशन ज़ीशान अफजल साहब की क़यादत में ये सफ़र शुरू हुआ और स्पेशली जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे नीलम वैली में तकरीबन इस वक्त हमारे 4000 बच्चे हमारे 19 अदारों में तालीम हासिल कर रहे हैं। ये वो एरियाज़ हैं, वो टारगेटेड एरियाज़ हैं जहाँ पे बच्चे स्कूल नहीं जा रहे थे। उसकी वजह फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स थे, LOC की कंडीशन थी, वहाँ के माशी हालात इतने अच्छे नहीं थे कि बच्चे तालीम, उनके वालिदैन जो है वो तालीम की जो इस वक्त फाइनेंशियल नीड्स है वो अफोर्ड कर सकते। तो मिलियन स्माइल ने ऐसे एरियाज़ में अपने अदारे खोले और उनको फ्री और क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की, जिसमें हम यूनिफॉर्म्स, बुक्स, स्कूल के तमाम एक्सपेंसेस जो है वो हम फाउंडेशन देखती है अपने डोनर्स की मदद से। इसके बाद फिर नीलम वैली से ये सफ़र झेलम वैली की तरफ बढ़ा। वहाँ पे हमारे अदारे शुरू हुए। झेलम वैली में भी हमारे चखामा में, हटिया में अदारे हैं। अभी हम लीपा वैली की तरफ जा रहे हैं जो एक और रिमोट वैली है जहाँ पे इस चीज़ की ज़रूरत है। फिर KP में, मर्दान में हमारे अदारे हैं। तो हम ये डाइवर्स बैकग्राउंड के साथ जा रहे हैं उन एरियाज़ में। सिटीज़ में बहुत सारी NGOs भी काम करती हैं, बहुत सारे अदारे काम करते हैं, लेकिन और एक और चीज़, अब जो सोहा भी वहाँ पे गई है, मैं भी वहाँ पे गया हूँ, बहुत सारे हालात जो मैंने अपनी आंखों से देखे हैं मुझे अच्छा नहीं लगा, बल्कि मैं तो देखा कि कम से कम वहाँ पे वो काम जो हुकूमत के करने थे वो नहीं हुए। एजुकेशन की हम बात करें, बच्चों की बात करें, एक तो बड़े मसाइल चाहे हम यहाँ पे इस किस्म के प्रोजेक्ट शुरू करते हैं वालिदैन की जानिब से, क्योंकि गुर्बत बहुत ज़्यादा है, पैसा नहीं है, और बच्चों से कोशिश उन इलाकों में तो बच्चों से मजदूरी भी नहीं की जाए क्योंकि मजदूरी मिलती भी नहीं है। आपसे जानना चाहेंगे ये प्रोजेक्ट जब स्टार्ट हुआ तो क्या वहाँ से अब जो वालिदैन है उनकी जानिब से क्या रिएक्शन है और कितना वो आप लोगों के साथ इसमें उनकी कोशिश होती है कि हाँ आप जो काम कर रहे हो बहुत अच्छा काम कर रहे हो? जी बिल्कुल ऐसे ही है। आपने खुद जैसे नीलम वैली देखा, वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर के हालात, आपने एजुकेशन के, हेल्थ के हालात देखें, तो वहाँ बहुत ज़्यादा नीड थी इस प्रोजेक्ट की। और जब से ये हमारे इस वक्त तीसरा सेशन हमारा वहाँ पे शुरू हो चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज़ हैं। हमारे अदारों से बच्चे निकल के अभी जा रहे हैं जो प्रोफेशनल कॉलेजेस की तरफ जा रहे हैं, तो पेरेंट्स की तरफ से बहुत हौसला अफजाई है। मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि आज़ाद कश्मीर का लिटरेसी रेट बहुत अच्छा है, हम स्टैटिस्टिक्स में देखते हैं, लेकिन एक चीज़ जो अनफॉर्चुनेट है कि हमारे यहाँ लिटरेसी की जो डेफिनेशन है वो ये है कि अपना नाम लिख और पढ़ सके। क्वालिटी एजुकेशन की जो है वो कमी थी। तो अभी हमारा फोकस इन अदारों को ओपन करने के बाद अपने टीचर्स की ट्रेनिंग, प्रिंसिपल्स की ट्रेनिंग, ताकि हम क्वालिटी एजुकेशन दे सकें। सिर्फ तादाद में 6000 या 8000 बच्चे हम एनरोल तो कर लें, लेकिन वो जो प्रोडक्ट हमने देनी है, जो कम्युनिटी की नीड है, जो कल को इस कम्युनिटी में लीड कर सके, उस पे हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह कम्युनिटी की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से भी एक बहुत हौसला अफजा जो है वो नताइज मिल रहे हैं। अच्छा ठीक है फवाद, इस हवाले से देखिए आपने वेरी वेल एक्सप्लेन्ड कि बच्चों की तालीम के लिए कितने आप ख़्वाह हैं, कितनी कोशिश कर रहे हैं और इस कारवां को किस तरह से लेके चल रहे हैं। और ख़ासतौर पर एरियाज़ की अगर हम बात करें, नीलम वैली है, ये वो इलाके हैं जहाँ पर वैसे भी हम बहुत सारी चीज़ों को ख़राब होता हुआ देखते हैं। सिक्योरिटी सूरत हाल भी खासी ख़राब होती है और सहूलियात भी ना होने के बराबर है। तो वहाँ पर यह काम करना वैसे एक मुश्किल काम है जो कि आप लोग बखूबी कर रहे हो, लेकिन और भी बहुत सारे मसाइल हैं। अगर मिलियन स्माइल फाउंडेशन की बात करें, और ऐसे कौन कौन से काम हैं जो कि किए जा रहे हैं जहाँ पर वहाँ पर मौजूद ख़ानदान के ख़ानदान और बड़े भी जो है उनकी प्रॉस्पेरिटी के लिए काम किया जा सके? जैसे कि ईद पे आप लोगों ने बहुत अच्छी कैंपेन चलाई थी, तो इस हवाले से कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं जिन पर आप काम कर रहे हैं? मैं थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड की तरफ जाऊं तो मिलियन स्माइल का जो प्रोजेक्ट नीलम में एजुकेशन का स्टार्ट हुआ, उसका बैकग्राउंड ये था कि 2019 में इंडियन फायरिंग से हमारे 2 गांव बिल्कुल सफाई हस्ती से मिट गए थे, तेजियां और शारदा। तो CEO मिलियन स्माइल फाउंडेशन ज़ीशान अफजल साहब जो है वो रिलीफ ऑपरेशन के लिए नीलम वैली में गए और वहाँ पे रिलीफ लेके गए। तो वो जब वहाँ से रिलीफ ऑपरेशन कंप्लीट करके निकल रहे थे तो उनको एक बच्ची मिली। उन्होंने कहा जी आप जा रहे हैं यहाँ से? उन्होंने कहा जी मैं जा रहा हूँ। उन्होंने कहा जी आप जाएंगे तो हमारा पीछे क्या होगा, हमारा स्कूल तबाह हो गया है, तो आप हमारे लिए स्कूल ओपन करें। तो वो मोटिवेशन थी जिससे हमारी ऑर्गेनाइजेशन ने नीलम में स्कूल्स ओपन किए। फिर उसके अलावा सैलाब में पूरे पाकिस्तान में बहुत तबाही हुई। मिलियन स्माइल फाउंडेशन ने जनूबी पंजाब में, सिंध में, इन एरियाज़ में भी जाके और नीलम में जहाँ पे GB में जहाँ पे सैलाब ने जो है वो नुकसान किया वहाँ पे काम किया। उसके साथ साथ रमज़ान में रमज़ान ड्राइव्स की, विंटर में जो लोग जहाँ पे फूड शॉर्टेज है उस पर अभी हमने ईद पे चूँकि एक न्यूट्रिशनल नीड है हमारे मुल्क की, हमारे बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे लोगों को
جو ہے وہ مہینے میں شاید ایک مرتبہ بھی گوشت کھانے کا جو ہے وہ موقع نہیں ملتا. تو ہم نے ڈرائیو کر کے ہمارے ڈونرز کی مدد سے ہم نے مور دین 100 اینیملز کی سیکریفائسز نیلم میں کی, ہم نے بہت ہارڈ ایریاز میں. تو ہم ہیلتھ پہ ابھی کام کرنے جا رہے ہیں, کچھ فرسٹ ایڈ یونٹس اوپن کر رہے ہیں. تو ملٹی ڈائمینشنل کام ساتھ ساتھ چل رہا ہے, لیکن ایجوکیشن ہمارا پرائم گول ہے. فواد, ایک اور چیز جو ہم نے دیکھی ہے, ظاہری بات ہے یہ کام جب آپ شروعات جس طرح آپ نے اپنی سی او کا ذکر کیا, اور شردا کا بڑا خوبصورت علاقہ ہے, خاص کر وہاں کا جو مندر ہے بڑا مشہور ہے ہندوستانی, وہاں پہلے کبھی یاتری کے لیے آتے بھی تھے, لیکن پھر معاملات خراب ہوئے. ایک طرف ہم ایل او سی کو دیکھیں, بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ اس کا بھی معصوم لوگ شکار ہو جاتے ہیں اور بہت سے لوگ محروم بھی ہو جاتے ہیں. لیکن آپ سے جاننا چاہیں گے یہ کام جو ہے جو آپ نے لینم ویلی, پھر آپ مردان اور گلگت بلتستان کے علاقوں میں کر رہے ہیں, ہڈلز ابھی تک جو آ رہی ہیں وہ کیا ہیں؟ کوئی مشکلات ہیں, یا گورنمنٹ اس لیول پہ تو کام ویسے تو کرتے نہیں ہے, لیکن کیا کوئی سپورٹ ہے یا وہ ان کی جانب سے؟ کیونکہ اس قسم کی چیزیں علاقوں میں مشکلات, پولیٹیشین بھی مشکلات بہت پیدا کرتے ہیں. اور میری کوشش یہ رہی ہے اس سارے سفر میں کہ ہم اپنی اس ادارے کو جو ہے وہ پولیٹیکل جو پولرائزیشن ہے اس سے دور رکھیں. ہمارا ٹوٹل جو فوکسڈ ہے وہ ہیومینیٹیرین ورک ہے, تو ہم اسی پہ فوکسڈ ہیں. مشکلات ضرور ہیں, ہم ہارڈ ایریاز میں جا رہے ہیں, وہاں پہ ایک کچھ بزنس کمیونٹی جو آلریڈی اس سیکٹر میں بزنس کر رہی ہوتی ہے ان کی طرف سے بھی ٹف ٹائم آتا ہے جی, کہ ہمارے بزنس, چونکہ ہم فری ایجوکیشن کی طرف جا رہے ہیں, ہم لوگوں سے کچھ چارج نہیں کر رہے, چیزیں کر رہے ہیں. پھر ہمارے ڈونرز ہمارے ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. ہمارا چونکہ سارا جو ڈونر ہے وہ پاکستان کے کارپوریٹ سیکٹر سے, ہم کوئی انٹرنیشنل فنڈنگ نہیں لے رہے, لوکلی ہماری سارے یہیں پاکستان سے ہی لوگ دے رہے ہیں. پاکستان کے لوگ ہی ہمارے بچوں کو پڑھانے کے لیے ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. تو یہی وہ لوگ ہیں جو ہمارے اس سارے سفر میں ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. ٹف ٹائم آتے ہیں لیکن ان سے مقابلہ کر کے آگے چل. جو آپ نے بات کی کہ پاکستان میں لوکل لوگ, یہ بہت بڑی بات ہے, کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مخیر حضرات اور پاکستانی جو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کام کرتے ہیں اور کوشش ان کی ہوتی ہے کہ کسی کا بھلا ہو. اب اگر ہم دیکھیں کشمیریوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے دنیا کے مختلف ممالک میں, اور کافی رچ آپ کہہ سکتے ہیں کمیونٹی کہا جاتا ہے باہر دنیا میں, اوورسیز اگر پاکستانی ہے. تو ابھی جو پروجیکٹ ہے کے پی سے تو آپ نکل گئے گلگت بلتستان, تو وہاں پہ جس طرح دیگر علاقوں میں آپ لوگ جاتے ہیں تو وہاں کس طرح ڈیمانڈ کی جاتی ہے, اور وہاں اوورسیز جو کشمیری ہیں, پاکستانی ہیں, ان کا کیا کچھ ان کے ساتھ بھی کوئی رابطے ہیں, اور ان کی جانب سے کوئی پازیٹیو رسپانس آتا ہے, یا آپ لوگوں نے کوئی اس طرح کوئی ان کی طرف نہیں گئے؟ اصل میں حکمیت بھائی پاکستان میں جو نیشنل ایکشن پلان کے بعد تھوڑی سی چیزیں این جی او سیکٹر کے لیے ٹف ہو گئی. این جی او سیکٹر کے لیے کام کرنا تھوڑا مشکل ہو گیا, چیز ریسٹرکشنز آ گئی. ہم انٹرنیشنل ڈونرز کی طرف ابھی نہیں گئے, ابھی ہم لوکلی فوکس کریں, چونکہ اس میں ہمیں ایزی ہوتا ہے کام کرنا, اس میں ہمیں چیزیں بڑی کلیئرنسز اور چیزوں کی طرف آسان ہوتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا بہت بڑا اوورسیز کیپٹل ہے جو سپورٹ کرنا چاہ رہا ہے, جو اس پروجیکٹ کو دیکھ رہا ہے. ہماری چیزیں اب آپ کی اس توسط سے بھی بہت سارے لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہوں گے. تو یہ آرگنائزیشن بیسیکلی ہیومینیٹیرین کام کر رہی ہے, اور بغیر کسی اس ڈسکریمنیشن کے, نہ مذہب کی ڈسکریمنیشن ہے, نہ نسل کی ہے, نہ کسی چیز کی ہے. ہم صرف انسانیت کے لیے کام کر رہے ہیں. اچھا فواد, ایک اور چیز ہے, جیسے میں نے سیگمنٹ شروع کیا تو میں نے آغاز میں کہا کہ یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان ایز اے نیشن جو ہے وہ ڈونیشن میں بہت آگے ہے, اور ایسے بھی کوئی مسئلہ مسائل ہو, وہ سیلاب ہو, زلزلہ ہو, تو بڑی تعداد میں لوگ بڑھ چڑھ کر آگے نکلتے ضرور ہیں. لیکن اگر آپ کی بات کی جائے, جن علاقوں میں آپ ہیں وہاں پر بڑی تعداد میں گورنمنٹ پلیسز بہت زیادہ ہے, جس کو آن کرنا, خریدنا, وہاں اسکول بنانا یا کوئی اور چیز اس طرح کرنا کمپیریٹیولی مشکل ہو جاتا ہے. میں بہت بڑی حامی ہوں اس چیز کی کہ گورنمنٹ پرائیویٹ پارٹنرشپ ہونی چاہیے, خواہ وہ این جی اوز کی ہو, سیاحت کو لے کے ہو, یا وٹ ایور. آپ اس حوالے سے بتائیں کہ آپ کو کوئی اس طرح کی اپیل کرنی ہے, یا آپ کو کوئی اس طرح کی ہیلپ چاہیے کہ وہاں پر بڑی تعداد میں جگہ موجود ہے اسکول کو بلڈ کرنے کے لیے, یا ایسے ادارے بنانے کے لیے جہاں پر بچے آ کے تعلیم حاصل کر سکیں. وہاں پر موجود اسکولوں کا کیا حال ہے, جو گورنمنٹ اسکول ہیں, کیونکہ جب آپ نے کہا تباہی ہوتی ہے تو اس کے بعد ریہیبلیٹیشن کی طرف, یا کس طرح سے چیزوں کو آپ وہاں دیکھتے ہیں جو کہ بری ہے, زبوحالی کا شکار ہے؟ سو بدقسمتی سے 2010 کا سیلاب ہو یا 2005 کا زلزلہ ہو, اس میں ہمارا آزاد کشمیر کا بہت زیادہ انفراسٹرکچر تباہ ہوا, اور 2005 سے آج تقریباً 18 سال گزرنے کے باوجود بھی آزاد کشمیر میں اسکول انفراسٹرکچر واپس بحال نہیں ہو سکا. 2010 کے سیلاب میں بھی بہت سارے ہمارے ادارے تباہ ہوئے, لیکن ان کی ریہیبلیٹیشن ابھی تک نہیں ہو سکی. اے جے کے میں گورنمنٹ کا کلیم یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بجٹ کنسٹرینٹس ہیں, ہم اتنا کام نہیں کر سکتے, لیکن بہت ساری چیزوں کے لیے ان کے پاس بجٹ ہوتا ہے, لیکن جو مین ہماری بیسک نیڈز ہیں, تعلیم ہو گئی, صحت ہو گئی, جو غربت کا خاتمہ ہوا, ان کے لیے چیزیں نہیں ہیں.
नीलम वैली में बहुत सारे अदारे ऐसे हैं जिनकी तो अब हमारी जो अपील है, हमारा जो एक जो हमें टफ टाइम फेस करना पड़ रहा है, हम इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बना पा रहे, हम कोई रेंट पे ले रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर, उस पे स्कूल चला रहे हैं, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर पे एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है। अगर हमारे डोनर्स इसमें हमें सपोर्ट करें, हम स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर बना के यही क्वालिटी एजुकेशन एक अच्छे एनवायरनमेंट के साथ बच्चों को दे सकें, ताकि वो, क्योंकि एनवायरनमेंट तालीम में बहुत असर करता है, उनकी तरबियत में असर करता है, ये एक हमारी अभी बेसिक नीड जो है वो यकीन आपकी रिक्वेस्ट है फवाद वो कंसर्न लोगों तक ज़रूर पहुंच होगी। लोग बड़ी तादाद में आपको देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं। हमारी तरफ से भी आपको बहुत सारी नेक तमन्नाएं और नेक ख्वाहिशात कि आप जो काम कर रहे हो उसमें मज़ीद भी आपको कामयाबी मिले। बहुत शुक्रिया आज शुरू करने के लिए। हमने एक क्विक सी ब्रेक लेनी है, आप देखते रहे प्रोग्राम जिससे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तो प्रोग्राम में एक हिस्सा ऐसा ज़रूर होता है जिसमें हम बात करते हैं खेलों की, लेकिन बाज़ू का जब ये खबरें हमारे पास आती है ना, किसी खिलाड़ी जिसका ताल्लुक या तो हो गिलगित बल्तिस्तान से या सवात वाली साइड से, तो इन पहाड़ी इलाकों से नॉर्मली हम ये समझते हैं, ये ज़्यूम करते हैं कि वहाँ के वालिदैन या वहाँ के बच्चे जो हैं उनका एक्सपोजर ये समझा जाता था, लेकिन ये अब काफ़ी ओल्ड थॉट है या पासिंग थॉट हो गई है ये। अगर हम बात करें आज के ज़माने की, तो बच्चियाँ बच्चे बड़ी तादाद में ऐसे इलाकों से निकल कर ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बैन अवी सतह पर भी बच्चे जो है वो नाम रोशन कर रहे हैं। ताइक्वांडो चैंपियनशिप छठी जो है उसका बाकायदा आगाज़ हुआ थाईलैंड में, और वहाँ से अगर जीतने की बात करें तो एक नहीं दो नहीं 3 गोल्ड मेडल जीतकर आयशा अयाज सवात यानी पाकिस्तान वापस पहुंची, जो कि यकीनन पाकिस्तान का प्राउड है। लेकिन इसके अलावा अगर थोड़ा सा ट्रैक रिकॉर्ड भी देख लें तो भाई 7-8 साल की उम्र से मुसलसल वो मेडल्स इकट्ठे कर रही हैं बैन अवी सतह पर, कभी दुबई से कभी कहीं से, और अब जो है वो 1 चांदी का और 2 ब्रॉन्ज मेडल जो हैं वो लेकर पाकिस्तान पहुंच रही हैं। आज हमारे साथ गुड मॉर्निंग पब्लिक के प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं, तो उनको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम आयशा। वालेकुम अस्सलाम। हाउ आर यू आयशा? ठीक हूँ, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस मॉर्निंग। और देखो अभी भी छोटी सी है, खैर इतनी बड़ी हुई नहीं, 7-8 साल की उम्र से शुरू किया हुआ है। सवाल से बेसिकली ताल्लुक है आयशा का। आयशा अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि थाईलैंड में जो छठी चैंपियनशिप हुई उसमें आपने पार्टिसिपेट किया, कब से आपको शौक है? ताइक्वांडो चैंपियनशिप में तो पार्टिसिपेट आपने किया, लेकिन ये प्रैक्टिस की अगर हम बात करें, इस शौक की बात करें, तो कब से इसको कैरी किया हुआ है आपने? सबसे पहले तो मैं आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ, और मैं बचपन ही से ताइक्वांडो शौक से खेलती हूँ। मैं छोटी थी कि मैं अपने पापा के साथ जिधर भी वो जाता था मैं उसके साथ जाती थी, तो उसी की वजह से मेरे ताइक्वांडो से भी शौक पैदा हुआ और आज मैं इस मुकाम पर भी पहुँच गई। कैसा लग रहा है जीतने के बाद आयशा कि अगर 3 गोल्ड मेडल, अच्छा एक तो आपको 3 माशाल्लाह मेडल्स मिले हैं, इसके अलावा अगर हम उस छठी चैंपियनशिप की बात करें तो वहाँ पर बेस्ट परफॉर्मेंस भी देने का एक अवार्ड है जो कि आपको मिला, तो ये कैसा फील कर रही हैं? प्राउड मोमेंट है? घर वाले क्या रिएक्ट कर रहे हैं? दोस्त है बाप क्या कह रहे हैं इस हवाले से? मैं जब जिधर भी जाती हूँ तो लोग, पाकिस्तानी लोग मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, क्योंकि वो बचपन ही से वो सब लोग मुझे जानते हैं, और मैं बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे आज ये मुकाम दिया। और जब मैं जिधर भी जाती हूँ तो मैं लोगों के साथ वैसे झगड़े नहीं करती, बस वैसे खुश अखलाक़ी से बात करती हूँ। सो स्वीट। आपको पता है कितनी प्यारी आप। वैसा आयशा अगर हम देखें ताइक्वांडो की बात की जाए, यकीनन बड़ा मुश्किल है और बहुत सारी हड्डियां जो हैं, वैसे 2-3 दफ़ा हमने भी ट्राई की थी, पर जब मौज आई तो हमने तौबा कर ली कि भाई नहीं खेलना है। आपसे जानना चाहेंगे कि आप इतनी छोटी सी, अभी भी नन्ही मुन्नी सी हैं आप, लेकिन ये ख्याल आया कि मैंने यही करना है, और पापा ने आपको सपोर्ट किया कि बेटा यही करना यही है और कुछ नहीं करना? नहीं जी, मेरे बहुत ज़्यादा शौक था बचपन ही से। मैं जब 8 साल में दुबई गई थी तो मैं जब रिंग में गई, मैंने कहा कि ये तो बहुत आसान गेम है। रिंग में जब गई तो वो तो आउट कंट्री की थी, मैं जब गई तो मैं उनके साथ फाइट खेलती, मैंने कहा तो ये तो बहुत बड़ा मजा मुझे आ रही है। तो मैं जब सेकंड फाइट गई, नहीं आयशा मेरे इंग्लैंड के साथ था। माशाल्लाह बहुत क्यूट है। बस मैं आपको इंटरप्ट इसलिए करना चाह रही हूँ, मैं आपसे आपकी एज पूछना चाह रही हूँ कि अभी आप 7-8 साल में तो चले गोल्ड मेडल जीत के आई दुबई से, अभी आपकी एज क्या है? अब मेरे एज 12 ईयर है, और 12 ईयर तक मैंने 7 इंटरनेशनल मेडल जीते हैं, उसमें 2 गोल्ड 2 सिल्वर और 3 ब्राउन्स। अच्छा आयशा ये बताएं कि लोग तो इंस्पायर होते होंगे, अब बहन भाई हैं, आज ताइक्वांडो की अगर हम बात करें, जैसे हरमीत ने कहा कि जब तक हड्डी पसली एक ना हो तो ये आता नहीं है गेम इस तरह का, मतलब आपको तो बड़ा आसान लग रहा है, रिंग में जाके लग रहा है ये तो बड़ा आसान है मैं कर लूँगी, लेकिन जो इर्द गिर्द हैं लोग वो कहते हैं हमें भी करना है, आपको देख के लोग इंस्पायर होते हैं, बहन भाई या कजन्स वगैरह?
میرے ٹیم میں سب لوگ کہتے ہیں کہ عائشہ آپ پاکستان پہ فائٹ کیوں نہیں کرتی, ہمیں بہت بڑا شوق ہے کہ ہم اپنے آنکھوں سے آپ کو فائٹ کرتے ہوئے دیکھیں. میں نے کہا میرے ساتھ باہر ملک جاؤ تو اسی میں آپ دیکھو میرے فائٹ کرتے. اچھا عائشہ, ایک اور چیز آپ سے جاننا چاہیں گے. آپ نے جس طرح ابھی بات کی کہ میں باہر گئی اور باہر میں نے بس کسی کو مارا نہیں, لیکن مارنے کے بعد ہی تو آپ کو گولڈ میڈل اور یہ سلور میڈل سارے ملے. محلے میں, گھر میں کوئی پنگا لیتا ہے آپ سے, اور جب پنگا لیتا ہے تو پھر کیا ٹشو ڈر کے مارے پنگا لیتا ہی نہیں ہوگا؟ نہیں, کوئی پنگا نہیں لیتے, جب لیتے تو ان کو پھر پتا ہے کہ عائشہ کیسی لڑکی ہے. اچھا عائشہ, ابھی تو آپ کی دیکھیے ایج بہت چھوٹی ہے نا, 7-8 سال کی عمر میں تو آپ نے چلے دبئی گئیں, پھر اس کے بعد تھائی لینڈ گئیں, اور اب ماشاء اللہ 12 سال کی عمر ہے. لیکن آپ کا فیوچر پلان اس حوالے سے کیا ہے؟ ابا تو چلے بہت سپورٹیو ہے, اور یقیناً ماں باپ کی سپورٹ کی وجہ سے بچے یہاں تک پہنچتے ہیں. آپ کا فیوچر پلان کیا ہے؟ اسی کو کنٹینیو کرنا چاہتی ہیں؟ پاکستان میں تائیکوانڈو چیمپئن شپ یا اس طرح کے کھیلوں کو لے کے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کتنا کام ہونا چاہیے, جو کہ نہیں ہوتا, کیونکہ آپ کہہ رہے ہو کہ آپ کی وش ہے کہ میں پاکستان میں بھی کھیلوں؟ لوگوں کے آخری ٹارگٹ جو ہے وہ اولمپکس ہوتے ہیں, اور اولمپک جب کوالیفائی کرنا ہوتا ہے, اور میرے تو کوالیفائی کرنا ہو گیا ہے کیونکہ میں نے گولڈ میڈل جیتے, وہ تو کوالیفائی ہو گیا G2 میں. تو انشاءاللہ میرا خواہش ہے کہ میں پاکستان میں اولمپکس کا میڈل جیتوں. عائشہ, ایک اور چیز جو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں. عائشہ, ظاہری بات ہے کہ جب آپ رنگ میں اترتی ہیں یا اترتے ہیں, ظاہری بات ہے خوف تو ہوتا ہے. آپ نے مقابلہ کیا, ڈٹ کے کیا, ویسے بھی سوات کی ہماری پٹھانی آپ, تو آپ سے جاننا چاہیں گے کون سے کھلاڑی جب سامنے اور آپ کو لگا کہ بھیا تھوڑا بہت پسینہ چھوٹنے والا ہے, تو ایسا کچھ کوئی فیلنگ آئی؟ ہاں, تھوڑا ڈر لگا آپ کو؟ نہیں, سب سے خطرناک ٹائم جو ہے وہ فرسٹ فائٹ ہوتی ہے, جب آپ میدان میں جائے اور وہ لڑکی آپ کے سامنے ہوتی ہے, جب امپائر کہے کہ چانگ ہانگ, اور جب آپ ایک دوسرے کے سامنے ہو جاتے تبھی وہ ٹائم بہت خطرناک ہوتے ہیں. اچھا عائشہ, مجھے یہ بتائیں کہ ماشاءاللہ ابھی تو ماشاءاللہ یو آر ڈوئنگ ریئلی گڈ, اور اماں ابا بھی بہت سپورٹ کر رہے ہیں. مستقبل میں آپ کا کیا پلان ہے؟ دیکھیے, اگر آپ تائیکوانڈو دیکھتی ہیں اور سیکھتی ہیں تو آپ نے دنیا میں دیکھا ہوگا بہت بڑے بڑے نام ہیں جو کہ چیمپئن شپ سمیت جن کا دنیا میں رہتی دنیا تک نام رہے گا. تو آپ کا اس میں مستقبل بنانے کے حوالے سے کیا ایمبیشن ہے, کس طرح سے اسے آگے لے کے چلنا چاہتی ہیں؟ میرا تو امبیشن جو ہے وہ تو اولمپکس ہے, میں نے بھی بتا چکی ہوں کہ وہ اولمپکس, اور انشاءاللہ اولمپکس کا میڈل میرا آخری ٹارگٹ ہے. لیکن یہاں پہ پاکستان میں کیا سمجھتی ہے کہ اس کے لیے کام کرنا عائشہ کتنا زیادہ ضروری ہے؟ لیکن اگر ہم بات کریں سکھانے کے اعتبار سے, اگر آپ کو آتا ہے تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں آپ کو ایز اے پروفیشن بھی جوائن کرنا چاہیے, دوسری بچیوں کو اپنی, یہ تو سیلف سیکیورٹی کے لیے, اور پھر دوسری باتیں اس کھیل کو فروغ دینے کے لیے پاکستان میں کام کرنے کے حوالے سے کیا سمجھتی ہیں, کرنا چاہیے آپ کو؟ جی بالکل کرنا چاہیے. جب ہم یہ چھوٹی چھوٹی کمپٹیشن کھیلے تو اس سے تو ہمیں پتہ لگنا چاہیے کہ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں, اور ٹیلنٹ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم میں کتنی ٹیلنٹ ہے. جی ارمیت. اچھا عائشہ, ایک اور چیز ہم نے دیکھا کہ سوات کی سرزمین سے ہمارے ایک اور بچی, ہماری اور بہن ملالہ یوسفزئی, جس نے پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا, اور اس پہ ہم فخر کرتے ہیں. آپ کی بات کیجئے عائشہ, تو سوہا نے جو آپ سے سوال کیا, سوات میں بڑا مشکل ٹائم بھی آیا, طالبان کا ٹائم تھا, خواتین کے ایجوکیشن کے حوالے سے بڑے مسائل تھے, آپ نے وہ ٹائم نہیں دیکھا, ہم نے دیکھا. آپ سے جاننا چاہیں گے اب جو آپ اس پروفیشن میں ہیں, تو کیا آس پاس محلے کے یا آپ کے جو رشتہ دار ہیں, ان کی جو بچیاں ہیں, کیا وہ بھی سیکھنے کا ان کا بھی دل ہے کہ ہاں تھوڑا بہت ہمیں سکھائیں بھائی عائشہ آپ, یا آپ رکھتی ہیں ارادہ کہ وہاں پہ کوئی اکیڈمی کھولی جائے؟ جی وہاں پر ہماری اکیڈمی بھی ہے, اور میں لوگوں کو کہنا بھی چاہتی ہوں کہ آپ اپنی اکیڈمی کھولیں, اور ان کے والدین کو میں یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اپنی بچیوں کو سپورٹ کیجیے. لڑکیوں میں جتنا ٹیلنٹ ہے وہ لڑکوں میں نہیں ہے, لڑکیوں میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے, اور ان کو میں یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ ان کو سپورٹ کیجیے. اچھا دیکھیے ہرمیت, آپ ایک چیز نوٹ کریں, عائشہ جیسے سے انشاءاللہ بڑی ہوں گی اور گرو کریں گی تو ان کا مائنڈ بھی اس حوالے سے گرو کرے گا. لیکن ابھی فی الحال ان کے ٹارگٹس دیکھیں کہ بس میں نے تائیکوانڈو کھیلنا ہے اور میں نے جیتنا ہے, اور بڑی سادہ سی سوچ, خوبصورت سا, خوش اخلاقی سے وہ ہر چیز کو کیری کر رہی ہیں. اماں ابا اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ مطلب ابا کو آپ نے کہا کہ وہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے, لیکن اماں نا بچیوں کو لے کے ہمیشہ کہتی ہیں کہ بھائی اس کو گھر بھی سکھاؤ, یہ تو لڑکی ہے اینڈ آل دیٹ. کیا آپ کے گھر میں بھی ایسا ہوتا ہے یا اماں ابا دونوں کہتے ہیں نہیں بھائی جاؤ تائیکوانڈو کھیلو, مکے شکے مارو اور یہ کر کے واپس آ جاؤ؟ جی بالکل, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. وہ مجھے پہلے کہتی تھی کہ نہ جاؤ, یہ تو لڑکے, یہ بڑی ہو جائیں گے تو کیا کریں گے, ان کو نہیں آئیں گے. جب میں 8 سال کی تھی میں دبئی جاتی تھی,
تو میرے پاپا کا وزن نہیں آیا تھا اور میرے آیا تھا، تو میں رات رو رو کے میرے امی سے میں نے کہا کہ مما مجھے چھوڑ دو پلیز، ادھر میموریل جیتیں گے، آپ پھر ایئرپورٹ آ جائیں گے، بہت اچھا ٹائم ہوگا. اس نے کہا کہ نہیں مجھے آپ کو نہیں چھوڑنا، آپ بچی ہو، آپ کو اس جگہ کا معلومات نہیں کہ وہ کیسی جگہ ہے اور وہاں کیا ہوتے ہے. کیا بات تو ہے. پھر بہت خطرناک ٹائم تھا. تو پھر رات کو 3 بجے اس نے مجھے اجازت دی اور پھر بہت خوشی کا ٹائم تھا مطلب جب بہت میں فیصلہ گئی تو کرنا پڑا. ایئرپورٹ لیکن بہت عائشہ ایک اور خفا چیز، تھی. ظاہری بات ہے ماں باپ کا سپورٹ ہو، سہارا ہو تو کہیں نہ کہیں بہت کچھ انسان کر جاتا ہے. پاپا جب آپ کے ساتھ جاتے ہیں، دبئی جاتے ہیں، تھائی لینڈ، مختلف کھلاڑیوں کے ساتھ جب آپ لڑتی ہیں تو پاپا کیا، جب آپ کی نظر پاپا پہ پڑتی ہے تو بھئی کیا ان کی کیا تاثرات ہوتے ہیں چہرے کے؟ ظاہری بات ہے تکلیف میں تو ہوں گے کہ ہاں پتر میرا مکہ نہ کھا لے. میں جب فائٹ کے لیے ریڈی ہو جاتی ہوں تو پاپا مجھے کہتے کہ آپ اس لڑکے کے ساتھ آپ کی فائٹ ہے. میں نے کہا پاپا تو یہ تو ٹھیک ہے، اس کو تو میں کہاں جاؤں گی. کہتے ہیں کہ نہیں کہاں نہیں جانا کیونکہ وہ بھی لڑکی ہے. میں نے کہا کہ نہیں اس کو چھوڑوں گی نہیں میں. کہتے تھے وہ بہت پریشان ہوتے، اس کو بھی پتا ہے کہ پہلے فائٹ جو ہے وہ بہت خطرناک ہوتے ہیں عائشہ اور آئی پھر ایم وہ میں جسٹ جب لونگ جیتے اٹ. تو پھر وہ آسان ہوتے ہیں. مجھے اتنا مزہ آ رہا ہے نا آپ سے بات کرتے ہوئے، کیونکہ جو سوال ارمیت ہم تو چونکہ اسکرین کا تقاضا ہے نا تو ہم بڑے آرگنائز کر کے سوال کر رہے ہیں کہ چلو یہ بات پوچھنی یہ نہیں پوچھنی. لیکن عائشہ جس مطلب خوش دلی سے جواب دے رہی ہے نا، کس ابرمپٹلی جواب دے رہی ہے، ہمیں وہ بہت اچھا لگ رہا ہے کہ مجھے اس کے دل میں آ رہا ہے وہ بول رہی ہے. اچھا عائشہ ایک اور میں پوچھنا چاہتی ہوں، مطلب ٹیچرز جو ہے نا اسکول میں، اوبیسلی اتنی بڑی تو آپ ہے نہیں، ابھی تو آپ نے بڑے ہونا ہے، تو جو ٹیچرز ہیں وہ اس حوالے سے کیا فیڈ بیک دیتے ہیں، کس طرح سے آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور جو آپ کے فیلو اسٹوڈنٹس ہیں اسکول میں وہ کتنے انسپائر ہوتے ہیں کہ بھی عائشہ کر رہی ہے، اتنی اس نے فیم کما لی ہے اتنی چھوٹی سی عمر میں، ہم نے بھی یہی کرنا ہے. نہیں میں جب تھائی لینڈ جا رہی تھی تو اسکول میں لڑکیاں مجھ سے پوچھی تھی کہ عائشہ آپ کب جاؤ گے، اور یار ہم تو بہت خفا ہوں گے آپ جب جائیں گے. میں نے کہا کہ ابھی خفا نہ ہو، پہلے کیوں مجھے نہیں کہتے کہ میں خفا ہوں، ابھی کہتے ہو جب جانے کا ٹائم ہو گیا. اور ٹیچرز بھی کہتے ہیں کہ عائشہ عائشہ سے کنیکشن تھوڑا سا خراب ہو گیا، لیکن عائشہ اتنی پیاری باتیں کر رہی تھی، جتنا انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے، جتنا وہ پراؤڈ ہے پاکستان کا، اس کے ساتھ ساتھ ان کا دل بھی اتنا خوبصورت اتنا صاف ہے. لیکن میں ایک کریڈٹ عائشہ کے پیرنٹس کو دینا چاہتی ہوں. سوات سے چونکہ ارمیت کا بھی تعلق ہے، آج اگر ہم آج کے دن کی مناسبت سے بات کریں تو 12 جولائی ملالہ ڈے منانے کی بات بھی کی گئی ہے پوری دنیا میں. تو آج کا دن جو ہے نا بیسیکلی وہ اس حوالے سے کہ خواتین، بچیاں خاص طور پہ پاکستان کے ان علاقوں سے جہاں سے ان کا تعلق ہے، جہاں پر دہشت گردی کے خلاف پاکستان نے ایک طویل جنگ ضرب اسد کی صورت میں لڑی ہے. اب وہ علاقے، وہاں کے پیرنٹس کو یہ انیشیٹو لینا چاہیے کہ اپنی بچیوں کو نہ صرف اس طرح کی چیمپئن شپ بلکہ تعلیم سمیت ہر میدان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی اجازت دی جائے. تو آج یہ عائشہ کو ہم بھی اپریشیٹ کرتے ہیں، ان کے پیرنٹس کو خاص طور پر ہم خراج تحسین اور عقیدت پیش کرتے ہیں کہ بھی آپ اس طرح کے کام جو ہے وہ کرتے رہیں اور تمام چیزوں کو اس طرح کو ساتھ کیری کرتے رہیں. ہم نے کوئک بریک لینی ہے، واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اگر ہم پاکستان کی بات کی جائے اور پاکستان میں موجود مختلف مذاہب کی بات کی جائے تو ہم یہ چیز ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ نہ صرف ان کو اس چیز کی آزادی ہو بلکہ تمام تر جو ثقافتیں موجود ہیں اس کو ہم بھی اپنی ثقافت کے اندر مرج ضرور کر سکیں. یہی ایک کوشش جو ہے وہ گندھارا کانفرنس کے تھرو جو ہے وہ کی جا رہی ہے. یہ 3 روزہ کانفرنس ہے جس کا باقاعدہ آغاز اسلام آباد میں ہوا. کل کا دن اور پھر آج کا دن بھی اور کل ایک اور دن جو ہے وہ بھی ہوگا. اور اس 3 دن کی 3 روزہ کانفرنس کا خصوصی طور پر مقصد یہ ہے کہ جو بدھزم ہے اس کو کس طرح سے اس کے کلچر کو فروغ دیا جائے اور پاکستان میں اس سیاحت کو فروغ دیا جائے جو کہ مذہبی سیاحت کہلاتی ہے. مذہبی ہم آہنگی اور وہ تمام پیروکار جو کہ جن کا تعلق بدھزم سے ہے مختلف ممالک سے، وہ پاکستان پہنچ رہے ہیں اور اس کانفرنس میں شرکت کر رہے ہیں. اور ہرمیت اس کا انعقاد جو ہے وہ اسلام آباد میں ہو رہا ہے. سوہا اگر ہم دیکھیں پاکستان بڑا خوش نصیب، ویسے اگر ہم دیکھیں سرزمین کو بڑی خوش نصیب ہے اور پاک ہے بہت سارے مذاہب کے لیے. میں ہمیشہ ہی بات کرتا ہوں، ابھی بدھزم کی اگر بات کریں، گندھارا کی اگر بات کریں، گندھارا پہ خاص کر اس علاقے میں کیونکہ میرا بھی یہی علاقہ ہے، سوات کا ہو گیا، چارسدہ ہو گیا، پشاور ہو گیا، پھر کابل کا علاقہ، جیسے بھی پھر ہم ادھر آتے ہیں پوٹوہار کے کئی علاقے جو ہیں اسی ریاست میں آتے تھے اور یہ بہت پرانی ریاست تھی. اور اگر گندھارا کی بات کی جائے تو گندھ یعنی پانی اور دھارا، گندھارا کو اگر ملا لیتے ہیں تو یہ پانی، دا لینڈ آف واٹر،
اور آپ نے دیکھا کہ بہت سارے پانی کے جھیلیں، آپ کو ابھی بھی خانپور ڈیم آپ جائیں گے، بہت سارے ایسے علاقے، یا سوات کا دریا ہو یا دریا کابل ہو، اسی طرح بہت سارے جو ہیں جھیلیں یہاں پہ ہوا کرتی تھی. اور اگر میں اس علاقے کی بات کروں، اس پہ بہت پہلے کام ہونا چاہیے تھا جو کہ نہیں ہوا. آپ ابھی بھی جائیں، تخبئی کے علاقوں میں جائیں، سوات کے علاقوں میں ایسے کھنڈرات آپ کو ملیں گے. بدھا کی جو سٹوپیں ہیں وہ آپ کو بری کوٹ میں آپ کو نظر آئیں گے. اور پھر ایک اور چیز اس کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ جو یونیورسٹی تھی، سب سے قدیم یونیورسٹی یہاں کی پر تھی. اور پھر اگر ہم اس کی تاریخ، کیونکہ میں نے زیادہ اس پر مطالعہ بھی اس کا بہت زیادہ کیا ہے، اور اگر میں اس علاقوں کی بات کروں تو ایک تو اس پر مختلف حکمران آئے اور انہوں نے کام کیا. اپنے اشوکا دی گریٹ کو اگر آپ نے پڑھا ہو تو وہ بھی یہاں پہ تھے. پھر موریا جو تھا، موریا کا جو دور تھا، اس نے اس کو کیپٹل بنایا، ٹیکسلا کا جو ایریا تھا. چانکیا کا نام، چانکیا نے سیاست کے حوالے سے جو کام کیا ہے، آج اگر ہندوستان کی پالیٹکس کو میں بات کروں ماضی سے اب تک لے کر، اور اگر مودی جی کی بات میں کروں تو ابھی بھی اگر ہم ان کو دیکھتے تو چانکیا کی سیاست میں ان کے جو لٹریچر ہے، ان کا جو لیکچر ہے سیاست کیسی کرنی، وہ پوری دنیا میں اس پر جو ہے لیکچر دیے جاتے ہیں. تو وہ بھی اسی یونیورسٹی سے پڑھا. اور پھر موریا ریاست کا وہ ایک خاص، یعنی موریا کو بنانے میں ان کا ایک بڑا ہاتھ تھا. لیکن اگر میں دیگر جو بڑے بڑے ایسے آئے، الیگزینڈر دی گریٹ آئے، بہت سارے سے لوگ آئے، لیکن اس کی بہت زبردست تاریخ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس پہ کام کریں، یہاں پہ مختلف سٹوپیں، مختلف مورتیاں آپ کو نظر آئیں گی بدھا کی. اور یہ جو سٹون اس میں شامل کیا گیا ہے، جس سٹون سے یہ سٹوپیں بنے ہوئے ہیں، وہ سوات، بنیر، دھیر کے علاقوں سے وہ پتھر، شیز کا نام کا ایک کالا پتھر ہے جس کو لایا گیا، پھر سٹوپیں بنے. لیکن میرے خیال میں اگر اس پہ کام ہوتا، دنیا کی سب سے قدیم ریاست ہے یہ، اگر اس پر کام کیا جائے، اور اگر ہم اس پہ پھر ریلیجس ٹورزم کو اگر پروموٹ کرنا ہے تو 2-3 پوائنٹ بنتے ہیں، اس کو تھوڑا سا سامنے لانا ہوگا. ایک یہاں پہ بالکل پوٹوہار کے ریجن میں آتا ہے کٹاس راج. پھر یہی گردوارہ پنجا صاحب ہے جہاں پہ دنیا بھر سے سکھ یاتری آتے ہیں. بیساکھی کا میلہ لگا سجتا ہے. آپ نے سکھ برادری کی بات کی نا، اگر آپ سکھ برادری کی بات کریں، اگر آپ بدھزم کی بات کریں، آپ نے کٹاس راج ٹیمپل کی بات کی، یہ وہ مقامات ہیں جہاں سے نہ صرف مذہبی عقیدت رکھنے والے بڑی تعداد میں لوگ پوری دنیا سے آتے ہیں، بلکہ اگر ہم پاکستان کی اس کو اس پرسپیکٹو میں دیکھیں کہ زر مبادلہ کمانے کے لیے مذہبی سیاحت کو فروغ دینا کتنا زیادہ ضروری ہے، کہ اگر ہم ان چیزوں کو عام لوگوں کے لیے، دوسرے ممالک سے تعلق رکھنے والے جو بھی مذہبی ام آہنگی کے پیروکار ہیں، ان کو اگر ہم فری کریں گے، یا اگر ہم ان کے لیے پالیسیز کو آسان کریں گے، لیے ان کا ٹریول کرنا آسان کریں گے، تو اس سے وہ بڑی تعداد میں پاکستان کا رخ کریں گے اور پاکستان کے لیے زر مبادلہ کمانا آسان ہو جائے گا. بس اسی کی ایک کوشش ہے جو کہ گندھارا عالمی کانفرنس ہے، چونکہ یہ اور 3 روزہ ہے، چونکہ آج اس کا دوسرا روز ہے. اور ہم نے دیکھنا ہے کہ ہماری جو کورسپونڈنٹ ہے فوزیہ، وہ اس وقت کانفرنس میں ہی موجود ہیں. تو اس حوالے سے ہم ان سے جانتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں عالمی کانفرنس میں جو تمام بدھزم کے پیروکار ہیں، فالوورز ہیں، جو عالمی لیڈرز ہیں، وہ شرکت کر رہے ہیں. تو کون کون وہاں پر موجود ہے؟ فوزیہ اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا. جی، پاکستان میں قندھارا تہذیب کے فروغ کے لیے 2 روزہ عالمی کانفرنس جو ہے وہ جاری ہے، اور جتنے بھی ہمارے ہمسایہ ممالک ہیں اور جتنے بھی بدھا کے چاہنے والے ہیں، ان کے پیروکار ہیں، وہ یہاں پر آئے ہوئے ہیں. اور پاکستانی کلچر جو مذہبی لحاظ سے اور ثقافتی لحاظ سے بہت زیادہ رچ ہے، اس حوالے سے وہ یہاں پر موجود ہیں. 2 روزہ عالمی کانفرنس ہے، آج دوسرا روز ہے، کیونکہ پاکستان کی جو تاریخ ہے وہ بدھا کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ٹیکسلا کی ہے 5000 سال پرانی ہے، اور پاکستان میں اس حوالے سے بہت زیادہ سے اس طرح سے آثار قدیمہ موجود ہیں جہاں پر یہ وزٹ بھی کریں گے، اور اس حوالے سے یہ پاکستان کو بہت سراہ بھی رہے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اس ایونٹ کے جو آرگنائزر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیسا فیڈ بیک ہے، اور جتنے بھی بدھا یہاں پر آئے ہوئے ہیں، مونکس یہاں پر آئے ہوئے ہیں، وہ پاکستان کے حوالے سے کیا بات کرتے ہیں. جی سر بتائیے. السلام علیکم، تھینک یو ویری مچ. آج گندھارا سمپوزیم کا دوسرا دن ہے، اور کل کے دن میں بھی پورے دن میں ایکیڈیمک سیشنز ہوتے رہے، جن کا بیسیکلی فوکس جو تھا وہ پاکستان میں گندھارا سویلائزیشن اور بدھسٹ ہیریٹیج کے اوپر لوگوں کی تقاریر تھیں، جس سے ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں اتنا رچ جو ایک ہیریٹیج ہے بدھا کا، اس کو اجاگر کیا جائے. اور گندھارا سویلائزیشن اٹ سیلف از اے ویری رچ ہیریٹیج، تو اس کو بھی اجاگر کیا جائے. ہم نے تمام بدھسٹ جو پیشوا ہیں یہاں پہ، ان کو زیادہ تر کو یہاں انوائٹ کیا. بہت سینئر لوگ ہیں، تھاٹ لیڈرز بھی ہیں اور فیتھ لیڈرز بھی ہیں، تو وہ یہاں پہ آئے اور انہوں نے گفتگو کی. تو امید یہ ہے کہ ہم گندھارا اس ایونٹ کے تھرو ہم گندھارا کی جو ہیریٹیج ہے اس کا
फ़रोग़ करने में कामयाब हो जाएंगे। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने सुना कि पाकिस्तान की सकाफ़त को मज़ीद फ़रोग़ दिया जा सकता है इस तकरीबात के ज़रिए, और आइंदा आने वाले वक्तों में पाकिस्तान को एक आलमी सतह पर एक नया चेहरा पाकिस्तान का दिखाया जा सकता है कि पाकिस्तान सकाफ़ती लिहाज से किस कदर खूबसूरत मुल्क है, और यहाँ पर जो मोंक्स आए हुए हैं वो भी तारीफ़ करते पाकिस्तान की नज़र आ रहे हैं, और पाकिस्तान के जितने भी ये मकामात हैं उनको सराहते नज़र आ रहे हैं और दिलचस्पी का इजहार करें, और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में हम देख रहेंगे कि पाकिस्तान का अच्छा और मस्बत इमेज जो है वो सामने आएगा। ठीक है फौजिया, थैंक यू सो मच फॉर अपडेटिंग अस। सर हरमीत, एक बात बिल्कुल ठीक है, वहाँ पर मौजूद अगर आलमी रहनुमाओं की बात करें, फॉलोअर्स की बात करें, तो इस तरह की कॉन्फ्रेंस के इनेकाद से होता ये है कि बड़ी तादाद में ना सिर्फ लोग पाकिस्तान का रुख करते हैं, बल्कि पाकिस्तान के लोग भी जो हैं वो इस तरह की सकाफ़त से और इस तरह की जो भी हमारे रिच कल्चर है उससे ना सिर्फ हमारी न्यू जनरेशन है, बल्कि अगर हम स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो बड़ी तादाद में इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस में कोशिश होती है कि आप भी पार्टिसिपेट करें, आप भी जाएँ, ताकि आपके भी इल्म में इजाफा और आपको पता चले कि पाकिस्तान में कितनी बड़ी तादाद में इस तरह के मकामात मौजूद हैं जो कि दूसरों के कल्चर को और बुद्धिज़्म को रिप्रेजेंट करते हैं, और हमने उनको सेव करके अपने आने वाली जनरेशन के लिए भी बचा के रखना है। बिल्कुल, सो आपने तो फरमाया कि बहुत कुछ सीखना है, हमने मुतालिया अगर हम करते हैं तो बहुत कुछ सीखते हैं हम, क्योंकि यही लैंड है, इससे बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं इससे जुड़ी हुई, इन इलाकों से जुड़ी हुई कि अगर आप, मैं महाभारत की बात करूं, मैंने महाभारत थोड़ी बहुत पढ़ी है, अगर आपको भी टाइम मिलता है पढ़ने से बहुत कुछ आपको सीखने को मिल जाता है। तो महाभारत की अगर मैं बात करूं तो वो जो कुरुक्षेत्र की जो लड़ाई है ना, वो कटास के एरिया में, उसी एरिया में, फिर 5 पांडव की जो हिस्ट्री है वो जब उनको घर से निकाला, उस रियासत से निकाला गया, तो उनका स्टे कहाँ था, वो भी इसी कटास राज के पास है। तो आप अंदाजा लगा लें कि अभी वो लोग जो टेलीविजन की स्क्रीन पर वहां पे इस किस्म के ड्रामे बनाते हैं, सीरीज बनाते हैं, जिनमें 5 पांडव की स्टोरी या कुरुक्षेत्र की जो लड़ाई, सबसे बड़ी लड़ाई से कहा जाता है, रियासत के लिए थी, स्टेट के लिए थी, तो वो भी यहाँ पे लड़ी गई। लेकिन हमारी तरजीहात यही नहीं थी, हमारी तरजीहात कुछ और थी। अगर इस चीज पर ज्यादा फोकस किया जाता तो मेरे ख्याल में ना हमें IMF की जानिब भीख मांगने की जरूरत थी, ना हमें सऊदी अरब और ना कहीं दोस्तियों का वास्ता दे के हम लोगों से पैसे लेते। बल्कि आज अगर आप ईरान की बात करें, सऊदी अरब की बात करें, जितने बड़े इवेंट्स वहां हो रहे हैं, उनको कोई जरूरत नहीं है किसी से पैसे मांगने की, उल्टा लोग वहां से मांग रहे हैं, उनसे पैसे मांग रहे हैं। ईरान पे बहुत बुरे हालात भी आए, लेकिन फिर भी आप देखिए कि हमारे अहले तशी भाई जो हैं वो जाते हैं, बहुत से लोग जाते हैं ईरान की तरफ यात्रा के लिए। एग्जैक्टली तो यही चीज अगर आप यहाँ पे ले आए तो मेरे ख्याल में आपके दरवाजे खुल जाएंगे। आपको नहीं मालूम, करतारपुर का जो प्रोजेक्ट इमरान खान साहब के दौर में आया था, उसको आज भी पूरी दुनिया आती है, मुख्तलिफ सिख आते हैं। आप अभी भी जाएं, प्रोजेक्शन थोड़ी सी कम हुई है माजत के साथ, लेकिन अभी भी जाएं, डेली वहां पे एक बहुत बड़ी तादाद सिखों की और मुसलमानों की और हिंदुओं की आती है जो यात्रा करते हैं करतारपुर। और हरमीत, आप करतारपुर की बात कर रहे हैं, ये तो चले हमने इमरान खान के दौरे हुकूमत में देखा, लेकिन ननकाना साहब की बात करें, एक इंटरनेशनल सिटी, और उसको अगर स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया जाए तो कितनी बड़ी तादाद में 9 से ज़ायद गुरुद्वारे वहाँ पर मौजूद है। लोग बड़ी तादाद में, सिख बरादरी पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ बस्ती है पाकिस्तान आएंगे। जिस तरह से अगर हम बुद्धिज़्म की बात करें, हमारा ये है पाक सरजमीन जिसे हम पाकिस्तान कहते हैं। ये पाक होने के साथ साथ रिच इन एवरीथिंग। अगर आप मौसमों की बात करें, आप कल्चर्स की बात करें, सकाफत की बात करें, मज़ाहिब की बात करें, अनटिल और अनलेस हम इस चीज़ को यूटिलाइज़ करें पाकिस्तान की कामयाबी के लिए, पाकिस्तान की प्रॉस्पेरिटी के लिए। लेकिन इसके लिए एक चीज़ करनी बहुत ज़रूरी है कि हमारे हुक्मरान जो है वो इस चीज़ पर ना सिर्फ कोशिश करें बल्कि तवज्जो भी दें, और इस तरह के प्रोजेक्ट लॉन्च किए जाए जो कि पाकिस्तान में आने वाले मुस्तकबिल में हमें इस चीज़ से बचा सके कि एक बार फिर से हमें हाथ फैलाकर दूसरे ममालिक से मांगना पड़े, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको यूटिलाइज़ करके हम भी अच्छा ज़रिए मुबादला कमा सकते हैं। प्रोग्राम अपने ख़त्म की जानिब है और हमने अब लेनी आपसे इजाज़त। इंशाल्लाह अब आपसे कल मिलेंगे नए टॉपिक, नए इश्यूज़ के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।